अस्सलाम वालेकुम। DGISPR में जनरल अहमद शरीफ साहब, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जनरल साहब, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने को मिली लेकिन मज़ा नहीं है, सच्ची बात कुछ है। तो हमने पिछले साहब का DGISPR साहबान भी देखे, जिनमें जनरल ब्रिगेडियर राशिद कुरैशी साहब जो कि जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में थे, उसके बाद जनरल आसिम मुस्लिम बाजवा साहब हैं, जनरल आसिफ गफूर साहब हैं, लेकिन जनरल बाबर इफ्तिखार और आप दोनों मेरे ख्याल इस अहदे के लिए मिसफिट थे। आपको गलत जगह पर लगाया गया। जिस खूबसूरती से जनरल आसिफ गफूर या आसिम मुस्लिम बाजवा साहब साफियों के सवालात का जवाब देते थे और फौज का एक इमेज अवाम की नज़र में सामने लाते थे, वो आप लाने में नाकाम हुए हैं। बल्कि आपकी ये जो हालिया प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इससे बड़ा बैड इमेज बनाया है DGISPR के अहदे का, क्योंकि आपसे ना ही सवाल सुने गए सही तरीके से और ना ही उनका सही तरीके से जवाब दिया गया। हमारा तलब चूँकि फ़ौज की फैमिली से, हम चाहते हैं कि फ़ौज का अदारा बेहतर तरीके से अपना जो नुक्ता नज़र है वो आवाम तक पहुँचाए, साफ़ियों के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए। लेकिन आपसे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मैनेज नहीं हो सकी। एक तो आप टोटली कंफ्यूज नज़र आते, आपके चेहरे से आपकी कन्फ्यूजन साफ नज़र आ रही थी। फिर आपसे सवाल समझने में जो है वो कोताही सामने आई आपकी, आप बार बार सवाल रिपीट करने को कह रहे थे। तो मेरे ख्याल में ये एक प्रोफेशनल जर्नल का काम नहीं है। उसका तो वो तो जर्नल तो बड़ा चुकन्ना होता है कि वो सवाल करने से पहले, सवाल शुरू करने से पहले उसके जवाब तक पहुंच जाता है। लेकिन आप सवाल रिपीट करवाते रहे और फिर आपको सवालों का जवाब देने के लिए, सख्त सवालों का जवाब देने के लिए झूठ का सहारा लेना पड़ा, आपको गोल मोल जवाब देने पड़े। तो जनरल साहब, मेरे ख्याल में चूंकि आपका ताल्लुक EME से है, पाक फौज की EME कोर्स है, जिनका पब्लिक के साथ ज़्यादा इंट्रैक्शन नहीं होता। आपका काम होता है फौज के जो मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल गाड़ियों का काम शाम करना। तो मेरे ख्याल में आप इस अहदे के लिए आपका गलत इंतखाब किया है, जिसने भी किया है, जनरल आसिम मुनीर साहब ने किया है, जनरल बाजवा साहब ने किया है, गलत इंतखाब हुआ है। आप बेहतर है कि आप वापस अपनी फील्ड में चले जाएं, जिस फील्ड से जहाँ से आप आए हैं। और जनरल आसिम मुनीर साहब से मेरी गुजारिश होगी, आर्मी चीफ साहब से, कि कोई अच्छा बेहतर प्रोफेशनल आर्मी ऑफिसर लगाए जो कि मीडिया को हैंडल कर सके, मीडिया को कंट्रोल कर सके। और जिस तरीके से आपने ऊट पटांग जवाब दिए हैं, उससे अवाम की नज़र में फ़ौज का इमेज डैमेज हुआ है। आम लोग हमें कहते हैं कि जी जो आपका DGISPR एक मैनेज्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कि GHQ के अंदर ISPR की प्रेमिसेस में होती है और गिने चुने साफियों को बुलाया जाता है और उनको पहले से सवालात दिए जाते हैं, अगर उनके सवालों का सही तरीके से जवाब नहीं दे पाते ये जनरल साहब, तो अगर इनसे एक हम अवामी प्रेस कॉन्फ्रेंस का तकाजा करें, जिस तरह हमारे पॉलिटिशियंस अवामी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, हर किस्म का साफी मुंह उठा के सवाल करता है, या जिस तरह माजी में जनरल परवेज मुशर्रफ साहब मीडिया को ओपनली कहते थे, जिस तरह का मर्जी सवाल पूछे मैं जवाब दूंगा। इमरान खान साहब मीडिया का सामना करते हैं, जितना मर्जी सख्त सवाल हो उसका जवाब देते हैं। लेकिन आप अगर कोई ऐसी अवामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो मुझे लगता है कि आप वर्दी जो है पसीने से शराबूर हो जाएगी, गीली हो जाएगी और आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस से दूरी छोड़ के भागना पड़ेगा। क्योंकि ये तो बड़े आसान से सवाल थे। अगर आपके 9 मई के वाक़यात के बाद जिस तरह अवाम में गम गुस्सा है या कुछ साफ़ी बरादरी में, अगर ये सवाल आपके सामने ओपन फोरम में किए जाएँ, किसी लाहौर प्रेस क्लब में, कराची प्रेस क्लब में, पिंडी इस्लामाबाद के प्रेस क्लब में या किसी भी बड़े शहर के प्रेस क्लब में, तो मैं नहीं समझता कि आप उसके जवाब दे सके। तो लिहाजा आप बेहतर है कि इस ओहदे से खुद ही सरेंडर कर दे और आर्मी चीफ साहब से कहें कि वो नया कोई जनरल आपकी जगह लगा दे। फिर आपने जो बातें की कि जी फौज को इस वक्त बैरूनी से ज़्यादा अंदरूनी चैलेंजेस का सामना है, मुल्क में दहशतगर्दी है, सियासी इंतशार है, तो फौज को इसके लिए अंदर हालत जंग में है फौज, दहशतगर्दी के खिलाफ और सियासी इंतशार के खिलाफ। तो ये तो आपको हमने बहुत पहले बता दिया था जनरल साहब, पाक फौज को बहुत पहले बताया था कि जिस तरीके से आप फौज के अंदर, फौज सियासत के अंदर इंटरवीन कर रही है, ये तो फिर चीज़ें सामने आनी थी। क्योंकि अब वो सादे दौर तो रही नहीं जनरल साहब, अब तो चीज़ें लोग जो हैं वो सोशल मीडिया के जरिए बड़े एजुकेट हो गए हैं। तो जैसे दहशतगर्दी भी जो है ना, अगर मंजूर पश्तीन की बातें सुने, अली वजीर की, मोहसिन दावड़ की, तो वो भी आपको कसूरवार समझते हैं दहशतगर्दी के पीछे। क्योंकि आप लोगों ने अमेरिकन डॉलर के लालच में, पाक फौज ने अमेरिका की जंग में कूद कर इस मुल्क को दहशतगर्दी का निशाना बनवाया। ना आप अमेरिका की जंग में घुसते, ना ये हमारे मुल्क में दहशतगर्दी होती। जब आप किसी के घर में अमेरिका का बाजू बन के घुसेंगे तो फिर अफगानिस्तान से आपको वापस फूलों के हार नहीं आएंगे, बल्कि दहशतगर्दी के बम ही आएंगे और बारूद ही आएगा। तो ये जो मंजूर पश्तीन ने नारा लगाया था ना कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, तो ये नारे को बड़ी मकबूलियत हासिल हुई थी अवामी सतह पर पाकिस्तान के अंदर। और बाद में PMLN ने भी ये नारे लगाए, बहुत से लोगों ने, वकला ने भी ये नारे लगाए, ये जो गुंडागर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है।
اب آپ نے جو سیاسی انتشار کی بات کی ہے نا 9 مئی کے بعد جو اس سے پہلے بھی، تو اس کے اوپر بھی نعرہ کل کو بن جائے گا. کیوں؟ اس کی وجہ میں بات بتاتا ہوں. اس کا نعرہ اس طرح بن جائے گا کہ یہ جو سیاسی انتشار ہے اس کے پیچھے فوج کا سیاسی کردار ہے. اگر آپ فوج سیاست کا کردار ختم کر دیں اپنے اندر سے اور سیاستدانوں پہ اس معاملے کو چھوڑ دیں تو یہ سیاسی انتشار ختم ہو جائے گا. یہ جو سیاسی انتشار بڑا ہے اس کا پارا اوپر گیا ہے. عوام جو ہے اس وقت نواز شریف زرداری کو بھول کے وہ فوج کو اپنا دشمن سمجھنا شروع ہو گیا، جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. فوج نے، حالانکہ جنرل باجوہ نے کیٹیگوریکلی کہا کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، جنرل عاصم منیر صاحب نے بھی کہا، لیکن اس کے باوجود آپ سیاست میں مداخلت کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ یہ نعرہ آج نہیں تو کل لگے گا کہ یہ جو سیاسی انتشار ہے اس کے پیچھے فوج کا سیاسی کردار ہے. کیونکہ آپ ابھی تک سیاست سے باز نہیں آ رہے. آپ کے سوالات کے جوابات بھی سیاسی تھے، اس میں آپ نے جھوٹ کا بھی سہارا لیا. اور میں نہیں سمجھتا کہ اس طریقے سے فوج اپنا امیج بحال کر پائے گی، کیونکہ ہم فوج سے محبت کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ فوج یا تو یہ دعویٰ واپس لے لے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، یا کھل کے سیاست میں ہے. ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اس ملک میں رول آف لا قائم کریں، اس ملک میں ایک حقیقی جمہوریت قائم کریں. ہم آپ کے ساتھ ہیں. لیکن اگر آپ سے پچھلے 3-4 مارشل لا کے جو ادوار گزرے ہیں، اگر ان میں بھی آپ اس ملک میں بہتری نہیں لا سکے، اس کی معیشت کو بہتر نہیں کر سکے، اس ملک میں عام آدمی کی زندگی کا جو اس کا گزر بسر ہے وہ بہتر نہیں ہو سکا، تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی بیرکوں میں یا اپنی جو پروفیشنل آپ کی ذمہ داریاں ہیں اس کی طرف توجہ دیں. آپ سیاست کو چھوڑ دیں، کیونکہ سیاست آپ کی سمجھ میں نہیں آنے والی، اور آپ کی وجہ سے آج عمران کو پاپولیرٹی ملی ہے. اگر آپ اس کے گرد گھیرا تنگ نہ کرتے، اس کو کھلا چھوڑ دیتے، تو 3.5 سال میں حکومت کے بعد عمران خان کا تو نام لیوا ہی کوئی نہیں تھا. لیکن آپ نے ان چور ڈاکوں کو جو مسلط کیا قوم کے اوپر، آپ نے عمران کو پروموٹ کیا، آپ نے عمران کو ہیرو بنایا میری نظر سے. کیونکہ میں ایک محب وطن پاکستانی ہوں، اور میں وہی بات کرتا ہوں جو میں محسوس معاشرے میں دیکھتا ہوں، جو تھڑوں پہ لوگوں میں باتیں ہو رہی ہیں. تو فوج کا امیج اگر آپ نے بحال کرنا ہے تو آپ کو سیاست سے کنارہ کشی اختیار کرنی پڑے گی. جنرل صاحب، امید ہے آپ کو یہ میری باتیں پسند آئی ہوں گی، کیونکہ آپ نے خود کہا ہے کہ فوج کے اوپر آپ مثبت تعمیری تنقید کر سکتے ہیں. یہ جنرل بابر افتخار صاحب نے بھی بات کہی تھی، آپ نے بھی اپنی یہ سابقہ پریس کانفرنس میں کہی ہے. تو میں کوشش کرتا ہوں آپ کے اوپر ایک مثبت تعمیری تنقید کروں جس سے آپ اپنے اندر بہتری لا سکیں. فوج بھی ہم میں سے ہے نا، ہمارے بھائی مامے چاچے بیٹے فوج میں ہیں، تو فوج کہاں سے آئی ہے؟ باہر سے تو آئی نہیں. فوج سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں، ہو رہی ہیں، تو بہتر ہے ابھی بھی وقت ہے. جنرل صاحب، آپ میری جنرل عاصم منیر صاحب آپ سے گزارش ہوگی کہ آپ جنرل صاحب کو کسی اچھے پروفیشنل آدمی آفیسر، جس طرح جنرل عاصم غفور صاحب تھے، جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب تھے، کوئی اچھا، یعنی بابر افتخار صاحب بھی جو ہے ان سے بھی یہ مینیج نہیں ہوا یہ عہدہ، تو ابھی احمد شریف صاحب سے بھی نہیں ہو رہا. تو میرے خیال میں کوئی اچھا ایک آرمی آفیسر جو کہ ایک میڈیا کی نبض پہ ہاتھ رکھ کے پریس کانفرنس کرے، عوام کی نبض پہ ہاتھ رکھ کے پریس کانفرنس کر کے ان کے سوالات کے جوابات دے، تاکہ فوج کے ایک ادارے کا اچھا امیج عوام کے سامنے، ایک سافٹ امیج سامنے آئے. ابھی تک آپ کا ہارڈ امیج سامنے آ رہا ہے، اور لوگ اب یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ملک کی تباہی کے جو ذمہ دار ہیں وہ آپ ہیں. یہ عوام سمجھتی ہے کہ پچھلے 75 سالوں میں جو ملک ترقی نہیں کر سکا اس کی راہ میں آپ رکاوٹ تھے. اس لیے بہتر ہے کہ فوج کو بھی ہوش کے ناخن لینے ہوئے. میری تمام سیاستدانوں سے بھی گزارش ہے، عوام سے بھی گزارش ہے کہ خدا را اس ملک کو جس آپ نے دلدل میں دھکیل دیا ہے اس سے باہر نکالنے میں اپنا اپنا کردار ادا کریں. یہ ملک ہم سب کا ہے، یہ ہم سب کو پیارا ہے. یہ جتنا فوج کا اتنا سولینز کا ہے. تو یہ جو فوجی عدالتیں ہیں اور یہ جو سارے ڈرامے بازی چل رہی ہے، میرے خیال یہ نہیں ہونا چاہیے. فوج اپنے پروفیشنل معاملات کو دیکھے، اپنے لوگوں کو کورٹ مارشل کرے، سولینز کو سولینز عدالتوں میں چھوڑ دیں، یا تو پھر پورا جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کو آپ اڈاپٹ کر لیں. پورا جوڈیشل سسٹم ہی آپ لے جائیں، عدلیہ کو فارغ کر دیں اگر فوج نہیں سب کچھ کرنا ہے. ایجوکیشن بھی فوج سنبھال لے، ہیلتھ بھی فوج سنبھال لے، جوڈیشری بھی فوج سنبھال لے، سب کچھ انتظامیہ ایگزیکٹو کا کنٹرول بھی فوج سنبھال لے. تو فوج ہی کرے. تو کہتے ہیں سنیاں اور جن گلیاں تو مرزا یار پھرے. تو پھر ہر گلی میں جرنیل گھوم رہے ہوں، بریگیڈیئر گھوم رہے ہوں، آپ ہی ملک کو سنبھالیں، آپ ہی ملک کو چلائیں. ہم تو وہی کہیں گے یس باس، یس باس، یس سر، یس سر، اس طرح لوگ کہتے ہیں. تو میں نے یہ باتیں اس لیے کی ہیں شاید کہ آپ کے دل میں اتر جائے میری بات. امید ہے جنرل صاحب آپ کو میری باتیں ناگوار نہیں گزری ہوں گی. اگر ناگوار گزری ہیں تو معذرت خواہ ہوں. اور ناظرین، اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان شاہد ملک بسرا کو اجازت دیں. اللہ حافظ.